अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट। आज ये वीडियो BUDC 134 उर्दू नज़्म का मुताला ये ब्लॉक 2 है। इससे पहले के ब्लॉक 1 का 2 वीडियो मैं बना चुकी हूँ और ये ब्लॉक 2 है। ब्लॉक टू में भी 4 इकाई है। वहाँ 4 इकाई तक हुआ था, यहाँ 5 इकाई से शुरू होगा। 5, 6, 7, 8 4 इकाई है। और यहाँ 5 इकाई में नज़र अकबर आबादी की नज़्म निगारी, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की नज़्म निगारी, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की नज़्म निगारी और इकाई 8 में अकबर इलाहाबादी की नज़्म निगारी के बारे में दिया हुआ है। तो 5 नंबर इकाई के सवालों की तरफ हम जाते हैं। इसमें जो सवाल दिया हुआ है वो काफ़ी मुख्तसर सवाल दिया हुआ है, लेकिन आप लोगों को इसमें अगर सवाल एग्ज़ाम में अगर पकड़ ले 10 नंबर का अगर सवाल आ गया तो 10 नंबर में ये भी आ सकता है कि यहाँ नज़ीर अकबर आबादी की जो नज़्म है मुफलसी और आदमी नमा, इसकी पूरी नज़्म की तसरीह बनाओ, ये आ सकता है। तो आपको नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म की पूरी तसरीह आपको याद करनी होगी, दोनों जो दिया हुआ है मुफलसी और आदमी नमा। तो सबसे पहला सवाल है नज़ीर अकबर आबादी के अहद और हम अशरों की निशानदेही कीजिए। तो इनका जवाब हो जाएगा नज़ीर अकबर आबादी 18वीं सदी के मकबूल व मारूफ शायर थे। उन्होंने अपनी शायरी के मौज़ूआत और असलूब से अपनी शनाख्त बनाई। उनके हम असरों में मीर तकी मीर, मोहम्मद रफ़ी शौदा और ख्वाजा मीर दत्त हम शायरों में शुमार होते हैं। सवाल नंबर 2, नज़ीर अकबर आबादी के असलूब की खुसूसियात बयान कीजिए। तो यहाँ जवाब हो जाएगा नज़ीर अकबर आबादी के असलूब की एक बड़ी खूबी ये है कि उन्होंने अपनी कलाम में मकामी ज़बान के अल्फाज का बखशरत इस्तेमाल किया और रोज़मर्रा की शायर है और खालिश हिंदुस्तानी लहजा रखते हैं। उनकी शायरी में हिंदुस्तानी अनासर की भरमार है। ये तमाम बातें उनकी शनाख्त बनाती है। सवाल नंबर 3, नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर क्यों कहा जाता है? तो यहाँ 3 नंबर में जवाब हो जाएगा नज़ीर अकबर आबादी को इसलिए अवामी शायर कहा जाता है कि उन्होंने शायरी में आवाम से बराह रास्त जुड़ी बातों को अपनी मौजू में बयान किया। रोज़मर्रा की ज़िंदगी, तमाशे, रस्म रवाज, मौसम, त्यौहार, पालतू जानवरों वगैरह उनकी शायरी की मौज़ूआत है और उन्हीं रोज़मर्रा की अवामी ज़बान में पेश किया है। सवाल नंबर 4, नज़ीर अकबर आबादी ने अपनी शायरी में किस शनफ़ को तरजीह दी? उसका 4 का जवाब हो जाएगा नज़ीर अकबर आबादी ने उर्दू शायरी की तकरीबन सभी अशनाब में तबे आजमाई की, लेकिन नज़्म उनकी पसंदीदा शनफ़ है। उनका बिस्तर कलाम उसी सनफ़ शायरी में लिखा हुआ मिलता है। सवाल नंबर 5, नज़्म मुफलसी की किसी दो बंद की तशरीह कीजिए। तो यहाँ पर 5 का जवाब आ जाएगा नज़्म मुफलसी के 2 बंद की तशरीह। जो अहल फजल अल आलम वो फजल कहाते हैं, मुफलसी हुए तो कलमा तलक भूल जाते हैं। पूछे कोई अलीफ तो उसे बे बताते हैं। वो जो गरीब गरबा के लड़के पढ़ाते हैं, उनकी तो उम्र भर नहीं जाती है मुफलसी। तो इनका तशरीह यहाँ पर दिया हुआ है। नज़ीर अकबर आबादी उर्दू नज़्म के एक ऐसे शायर हैं जिन्होंने फितरी मौज़ूआत के अलावा समाजी, सियासी और माशराती मौज़ूआत पर भी नज़में लिखी। ऐसी नज़में नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म मुफलसी का शुमार होता है। ये नज़्म नज़ीर की मिजाज के ऐन मुताबिक है। इस नज़्म को उन्होंने 5 मिसरों की बंद यानी मजसम में तहरीर किया। ये एक तूल नज़्म है जिसमें समाजियाती मुताला के साथ नज़ीर ने उन हक़ाइक़ की तरफ भी इशारा किया है जिनकी वजह से मुफलसी और बदहाली की फैलने का इम्कान रहता है। 19वीं बंद पर मुश्तमिल नज़्म मुफलसी बुनियादी तौर पर वजूहाती अंदाज की नज़्म है। इस नज़्म में नज़ीर ने अपनी मुशाहदे की गहराई और तस्बीह व तलमी के इस्तेमाल और माहौरे के गर्मी से ऐसा माहौल तैयार कर दिया है कि ये नज़्म मुफलसी के मुख्तलिफ पहलू पर रोशनी डालती है। नज़ीर अकबर आबादी ने नज़्म मुफलसी के इस बंद में बताया है कि अहले इल्म व फजल भी हो और उनको मुफलसी घेर ले तो वो गरीबी की वजह से कलमा तक भूल जाने के मरकब होते हैं। भूखे से कोई अलीफ के बारे में पूछे तो वो उसे बे बताता है। गरीब के बच्चों को पढ़ाने वाला सदा मुफलसी ही रहता है और अगर गरीब के घर मुफलसी आ जा तो वो उम्र भर नहीं जा सकती। अगर मुफलसी किसी मजलिस के
درمیان اپنی حال بیان کرتا ہے تو لوگ یہی تصویر کرتے ہیں کہ ان کے روزگار حاصل کرنے کے لیے یہ جال پھیلایا ہے۔ غریب کے پاس لاکھوں علم و کمال ہو لیکن وہ مفلسی ہو تو ہزار احتیاط کے باوجود اس سے لغزش ہو جاتی ہے۔ اس طرح مفلسی انسان کی تمام صلاحیتوں کو خاک میں ملا دیتی ہے۔ مفلسی کی کچھ نظر نہیں رہتی، آن پر دیتا ہے اپنی جان وہ ایک ایک نان پر، ہر آن ٹوٹ پڑتا ہے روٹی کے خون پر، جس طرح کتے لڑتے ہیں ایک استخوان پر ویسا ہی مفلسی کو لڑاتی ہے مفلسی۔ نظم مفلسی کے اس بند میں نذیر اکبر آبادی نے بتایا ہے کہ جب انسان مفلس بن جاتا ہے تو اسے اپنی عزت سے زیادہ روٹی یا نان پیاری ہوتی ہے۔ وہ ایک ایک روٹی پر جان دینے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ جہاں بھی روٹی اور کھانے کا خوان و دسترخوان دیکھتا ہے اس پر بھوکے کتے کی طرح ٹوٹ پڑتا ہے۔ اس طرح مفلسی نہ صرف روٹی کے لیے جھگڑا کراتی ہے بلکہ حد درجہ ذلیل و رسوا بھی کرواتی ہے۔ مفلسی کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ حیا کی بنیاد پر جن کاموں سے انسان کو خود بچائے رکھتا ہے وہ سب کام کرنے پر وہ مجبور ہو جاتا ہے اور اس میں حلال و حرام کی بھی تمیز باقی نہیں رہتی۔ غرض جسے شرم و حیا کہتے ہیں، مفلسی کی وجہ سے وہ انسان سے رخصت ہو جاتی ہے۔ نظم آدمی نما کے کسی دو بند کی تصریح کیجیے۔ یہ ہو گیا نظم آدمی نما کے دو بند کی تصریح۔ دیکھیے یہ آپ لوگوں کو اس کی جو نظم ہے آدمی نما اور مفلسی وہ پورا یاد کرنا ہے، کیونکہ دو بند اگر آپ کو بولا گیا کہ نظم آدمی نما کے پہلے دو بند کی تصریح کیجیے تو آپ کو یاد رکھنے ہوگا کہ پہلے دو بند میں نظم ہے کیا، تو اس کو آپ کو یاد کرنے ہوگا۔ تو اس کے لیے میں سوچی ہوں کہ اس کا ایک ویڈیو میں بناؤں گی، شارٹس ویڈیو، جس میں ہم نظم کو پورا ریڈ کروں گی اور آپ اس کو سنیں تو آپ کو شاید یاد ہو جائے۔ تو اس کا پہلا بند دیا ہوا ہے، دنیا میں بادشاہ ہے سو ہے وہ بھی آدمی، اور مفلسی وہ گدھا ہے سو ہے وہ بھی آدمی، زر در وہ بے نوا ہے سو ہے وہ بھی آدمی، نعمت جو کھا رہا ہے سو ہے وہ بھی آدمی، ٹکڑے جو چبا رہا سو ہے وہ بھی آدمی۔ اس کا تصریح آ جائے گا۔ آدمی نامہ نذیر اکبر آبادی کی ایک مشہور نظم ہے۔ نذیر اکبر آبادی انسانی زندگی کے حالات و مسائل سے سروکار رکھتے ہیں۔ ان کا کلام سماجی معاشرتی حالات کی حقیقی تصویر کاری کے سامنے پیش کرتا ہے۔ بقول احتشام حسین نذیر پہلا شاعر ہے جو زمین پر کھڑا معلوم ہوتا ہے۔ اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ دنیا میں چاہے بادشاہ ہو یا مفلسی، دولت مند ہو یا فقیر، وہ آدمی جسے آرام کے ساتھ کھانا مس رہے اور وہ آدمی جو بھیک مانگ کر اپنی زندگی بسر کر رہا ہے، سب انسان ہے۔ اس کا دوسرا بند ہے، یا آدمی ہی نار ہے اور آدمی ہی نور، یا آدمی ہی پاس ہے اور آدمی ہی دور، کل آدمی کا حسن و قباح میں ہے یا ظہور، شیطان بھی آدمی ہے جو کرتا ہے مقروض، اور ہادی رہنما ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ انسان ایک دوسرے کے لیے آگ کی طرح مصیبت اور پریشانی کا سبب بھی ہے، تو وہی محبت کی طرح راحت اور روشنی کا ذریعہ بھی۔ اسی دنیا میں ہی آدمی کی تمام خوبصورتی اور بدصورتی، اچھائی اور برائی اجاگر ہوتی ہے، اور آدمی ہی کو شیطانی حرکات اور مہارت حاصل ہے، یعنی وہ مکرو فریب سے کام لیتا ہے تو دوسری طرف وہی صحیح راستہ دکھانے کا کام بھی کرتا ہے۔ یہ ہو گیا اکائی 5 کے سوالوں کا جواب۔ اس کے بعد ہم اکائی 6 کریں گے۔ اکائی 6 کے لیے ہم اکائی 6 والا پیج میں جائیں گے۔ اکائی 6 میں دیا ہوا ہے محمد حسین آزادی کی نظم نگاری اور مکتب نظموں کی تصریحات۔ تو اس کی نظم کی تصریحات مطلب ان کی جو نظم دیا ہوا ہے اس کتاب میں، اس نظم کو آپ کو رٹا لگا لینا ہے، پورا یاد کر کے رکھنا ہے، کیونکہ آپ کو کہیں سے بھی آپ کو دے سکتا ہے، یہ بول سکتا ہے کہ جو حسین اس کا نظم ہے اس کی پہلی بند کی آپ کو تصریح بنانا ہے، یا پھر کسی بھی دو بند کی تصریح بنائے تو آپ کو وہ بند وہاں پر لکھ کے نہیں دے گا کہ اس بند کی آپ کو
तशरीह बनाना है। वो गज़ल में ही होता है, सिर्फ गज़ल में 2 बंद लिख देते हैं, अशार लिख देते हैं और उसकी तशरीह बनानी होता है, लेकिन नज़म में ऐसा नहीं है। नज़म में सिर्फ ये बोल दिया जाएगा कि आपको 2 बंद की तशरीह बनाना है, या फिर पहले 2 बंद की तशरीह बनाना है, या फिर आखिरी 2 बंद की तशरीह बनाना है। मतलब सवाल कहीं से भी उस नज़म का हो सकता है, इसलिए आपको वो नज़म जो उस नज़म को पूरा रट्टा लगाना है, पूरा याद कर लेना है, दिमाग में बिठा लेना है। तो इसका जो नज़म है, मेहनत करो, इसको आपको रट्टा लगाना है, पूरा याद कर लेना है। और उसका दूसरा नज़म जो है नौहतर ज़े मरशा, इसको भी आपको पूरा रट्टा लगाना है। और उसका फिर तशरीह, तो आपको नज़म याद करके रखना है। तशरीह याद तो बहुत आसान से हो जाएगी, लेकिन उसको जो नज़म है उस नज़म को लाइन बाय लाइन याद रखने की ज़रूरत है। इसका इम्तहान खुद लीजिए। पहला सवाल है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद कहाँ पैदा हुए? तो उनके जवाब नीचे में आ जाएगा। मोहम्मद हुसैन आज़ाद दिल्ली में पैदा हुए थे। सवाल नंबर 2, मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद का नाम और पेशा क्या था? मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद का नाम मौलाना मोहम्मद बकार था और पेशे से मदरस सहाफ़ी थे। सवाल नंबर 3, मोहम्मद हुसैन आज़ाद के अहम आशरों के नाम लिखे। अल्ताफ़ हुसैन हाली, शिबली नुमानी, मौलवी ज़काउल्लाह, नज़ीर अहमद वगैरह मोहम्मद हुसैन आज़ाद के हम आसर थे। सवाल नंबर 4, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की चंद मशहूर नज़मों के नाम लिखें। उनकी मशहूर नज़म खुद सताई, दरबार अकबरी, दोस्ती, खूबियो, मेहनत करो, एक तारे का आशिक, जिसे चाहो समझ लो, मुबारकबाद, जश्न, ज़बेली, सलमान, सलाम एलिक, मारूफ अलही वगैरह उनकी मशहूर नज़में हैं। सवाल नंबर 5, मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अपने आखिरी दिनों में कहाँ क़याम किया? मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अपने आखिरी दिनों में लाहौर, पंजाब में क़याम किया था। ये इकाई नंबर 6 यहीं पर ही पूरा हो जाता है। उसके बाद हम इकाई नंबर 7 की तरफ जाएंगे। इकाई नंबर 7 मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की नज़्म निगारी और मंतखब नज़मों की तसरियात है। मौलाना हाली की शायरी, उनके बारे में दिया हुआ है। उनकी जो नज़म है उस नज़म को भी आप लोगों को याद करनी होगा, पूरा एक एक लाइन को याद कर लेना होगा, ताकि कोई भी अगर उसमें से सवाल आए कि पहला बंद से तसरीह कीजिए या आखिरी बंद से तसरीह कीजिए या किसी 2 बंद से तसरीह कीजिए, तो आप वो कर सकेंगे। क्यों ना कि वहाँ पर या हमें तो बताइए कि इसका बंद दिया हुआ नहीं रहेगा, सिर्फ सवाल रहेगा, वो बंद आपको याद करके रखनी होगा। ये इसका सवाल हो गया। सवाल नंबर 1, हाली का पूरा नाम और तारीख पैदाइश और वफ़ात बयान कीजिए। इसका जवाब नीचे में होगा। हाली का पूरा नाम ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन है। हाली की पैदाइश 1837 में पानीपत में हुई और 31 दिसंबर 1914 को इंतकाल हुआ। सवाल नंबर 2, हाली की शायरी की अहम खुसूसियात बयान कीजिए। तो ये इनका जवाब हो जाएगा। हाली की शायरी की बुनियादी खुसूसियत उनकी सादगी है। अपनी नज़मों के ज़रिया उन्होंने समाज की इस्लाह का काम किया है, वतन से मोहब्बत के जज्बे को फ़रोग़ दिया है। उनकी नज़में आसान और मकसीदियत से भरपूर है। हिंदी और संस्कृत के सादा और आसान अल्फाज का इस्तेमाल उनकी शायरी की बुनियादी खुसूसियत में से एक है। उनका कहना था कि गज़ल की शायरी के मौज़ूआत पर पुराने हो चुके हैं, इसलिए अब उन्हें बदलना चाहिए और उसकी जगह नई असनाफ़ और मौज़ूआत को इख्तियार करना चाहिए। अपनी शायरी में उन्होंने उसका आमली नमूना पेश किया। मदोज़र्ज़ असलाम या मशदश हाली उनकी मकसदी इस्लाह शायरी की मिसाल है। सवाल नंबर 3, हाली की नज़्म मर्शिया दिल्ली की हियत मतीन कीजिए। सवाल नंबर 3 का जवाब, मर्शिया दिल्ली एक तवील कतई है जिसकी खूबसूरती यह है कि उनकी तमाम इशार अपने आप में भी मुकम्मल है। सवाल नंबर 4, मर्शिया दिल्ली का मरकज़ी ख्याल क्या है, बयान कीजिए। जैसे कि नज़्म के अवान से ही मुतशे होता है कि मर्शिया दिल्ली का पसमंज़र, दिल्ली की तबाही है। वो दिल्ली जो कभी आलम व हुनर का मरकज़ कहलाती थी और जिससे हाली को अपनी जज्बाती वाबस्तगी, उसकी तबाही उनके दिल को बेतरह मुतासिर करती। उसकी गलियाँ
اس کی منظر، اس کے ادیب و شاعر ایک سے ایک دانا و شاب حکومت، جسے دہلی کی گلیاں آباد تھی اور جو امیدوار زمانہ کے ہاتھوں سپرد خاک ہوئے۔ یہ نظم ان ہستیوں اور منظروں کی نوح خوانی ہے۔ سوال نمبر 5، برکھا رت کا مرکزی خیال بیان کیجیے۔ برکھا رت میں موسم برسات کا تفصیلی ذکر ہے، جس میں گرمی شدت کا بیان کرتے ہوئے برسات کی آمد کے ساتھ آسمان و زمین کے ساتھ نباتات و جمادات، انسان، حیوان اور چرند پرند گرج تمام کائنات پر برسات کے اثر کا بیان بہت سادہ مگر تفصیل انداز میں کیا گیا ہے۔ حال ہی نے یہ انجمن پنجاب کے مشاعرے میں پڑھی تھی اور داد حاصل کی۔ اس کے سہل انداز اور عام فہم زبان نے اردو نظم پر ہندی کے آسان اور مانوس الفاظ کے استعمال کی راہ ہموار کی۔ سوال نمبر 6، برکھا رت کے کسی ایک حصے کی تشریح کیجیے۔ ہے شکر گزار تیری برسات ہے بیر بہو ڈھیوں سے گلنار۔ اس کے بیچ میں کچھ ہے، وہ آپ کو اس کی جو نظم ہے اس میں پڑھنی ہوگا۔ اس حصے میں شاعر برسات کا شکر ادا کر رہا ہے، جس کے سبب انسان سے غیر جاندار سب کو راحت ملی۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہر تکلیف کے بعد راحت ہے۔ اسی برسات کی وجہ سے باغ خوبصورت اور کھیتیاں ہری بھری ہوں گی۔ مور بے خود ہو کر ناچتا ہے اور کوئل مسلسل کوک رہی ہے۔ مور کو ناچنا اور کوئل کو کوکنا اسی موسم سے سکھایا ہے۔ جب سوئے تھے تو اساڑھ تھا یعنی برسات، صبح جاگے تو ماگھ ہے۔ ماگھ دراصل سردی کے آغاز کا مہینہ ہوتا ہے، جس میں ہوا میں ہلکی سی خنگی شامل ہو جاتی ہے۔ برسات میں جب بارش زیادہ ہوتی ہے تب بھی ہوا میں خنگی محسوس ہوتی ہے۔ اس خنگی کی مناسبت سے برسات کے موسم کو ماگھ کے مہینے سے مشابہ قرار دیا ہے۔ موسم کی تبدیلی کی ایک اور مثال اگلے شعر میں یہ کہہ کر دی ہے: رات کو لاہور میں تھے اور دن ہوا تو کشمیر پہنچ گئے۔ لاہور گرم علاقہ ہے اور کشمیر ٹھنڈا۔ معنی یہ ہوئے کہ رات کو سوئے تھے تو گرمی تھی اور دن نکلا تو بارش نے موسم کو ٹھنڈا کر دیا، ہوا میں امرت سا بھر گیا، دریا خشک پڑے برسات کا انتظار کر رہے تھے، برسات نے ان میں جان ڈال دی۔ جو جھیلیں سوکھ گئے تھے آج یہ عالم ہے کہ ان کی تہ کا پتہ نہیں چلتا، مٹی میں پڑے ہوئے دانے بھی بارش کا پانی پا کر پھوٹ آئے۔ یہ سب دولت جو زمین میں چھپی تھی یعنی ہریالی اور کھیتی، بارش کے پانی نے اسے سرسبز کر دیا۔ زمین سے اگنے والے اناج کو زمین کا سونا بھی کہا جاتا ہے۔ جہاں کوڑا کیچڑ پڑا تھا اس کوڑے پر بھی پھول اور سبز اگ آیا ہے۔ جن باغ میں بگولے اڑتے تھے وہاں اب جھولے پڑے ہوئے ہیں۔ بخر زمین اس موسم کی بدولت زرخیز ہو گئی ہے۔ بیر بہوٹیوں سے ساری زمین ایسا لگتا ہے پھولوں سے بھر گئی ہے۔ بیر بہوٹی ایک سرخ رنگ کا کیڑا ہوتا ہے اور زمین پر پڑا پھول جیسا لگتا ہے۔ یہ سوال نمبر 6 کا جواب ہو گیا۔ اس کے بعد اکائی 8 میں ہم دیکھیں گے سوالوں کو۔ اکائی 8 میں اکبر الہ آبادی کی نظم نگاری اور منتخب نظموں کی تشریحات۔ اکائی 8 کا سب سے پہلا سوال، اکبر کا سنِ ولادت اور وفات کیا ہے؟ کا جواب ہوگا پیدائش 16 نومبر 1846 اور وفات 15 فروری 1921 کو ہوئی۔ سوال نمبر 2، اکبر کی شاعری کو کتنے ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے؟ اکبر کی شاعری کو 3 ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پہلا دور آغاز شاعری سے لے کر 1866 تک، دوسرا ادوار 1866 سے 1886 تک اور تیسرا ادوار 1885 سے 1908 تک۔ سوال نمبر 3، اکبر کی 3 نظموں کے نام بتائیے۔ 3 کا جواب برق کلیشا، برٹش راج اور لب ساحل اور موج۔ سوال نمبر 4، اکبر نے نظموں کے لیے کون کون سی خطیں استعمال کی ہیں؟
اکبر نے اپنی نظموں میں غزل، مثنوی، قطعے، رباعی اور مارع وغیرہ کی حدیں استعمال کی ہے۔ سوال نمبر 5، اکبر کی شاعرانہ خصوصیت مختصر بیان کیجیے۔ جواب: اکبر کی شاعری اپنے عہد کی آواز ہے۔ انہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے لوگوں کو بیدار کرنے اور اپنی تہذیب کی حفاظت کرنے کا درس دیا۔ اکبر اپنی بصیرت سے جو باتیں کہیں وہ آج کے دور میں صادق آتی ہے۔ فنی اعتبار سے اکبر کی شاعری میں ہمیں الفاظ کے انتخاب، ان کے بہترین استعمال کے اعلیٰ نمونے دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہندوستانی کے ساتھ ساتھ انہوں نے عربی، فارسی اور انگریزی کے الفاظ کا استعمال نہایت خوبی کے ساتھ کیا ہے۔ ان کی شاعری میں جہاں ایک طرف پیچیدگی اور مشکل ہے، وہیں دوسری جانب سلاست و روانی بھی ہے۔ یہ اکائی 8 یہیں پر ہی ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ہم اسی کتاب کے بلاک 3 کے بارے میں، بلاک 3 کا جو سوال دیا ہوا ہے ان کے بارے میں ریڈ کریں گے۔